बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज दोस्तों, मेरे साथ आज रफ़ीक अहमद अख्तर साहब हैं, जो डॉक्टर मोहम्मद रमज़ान साहब के साहबजादे हैं और आप पैदाइशी तौर पे अहमदी। इसके साथ ही आपने जब तक़सीम पाकिस्तान के बाद लाहौर तशरीफ़ ले आए, लाहौर के बाद आपके वालिद ने आपको तालीम के सिलसिले में रवा भेज दिया। आपका रवे पर और रवे के माहौल पर गहरी नज़र है। अपने हालात व वाक़यात ये खुद बताएंगे कि क्या है, अहमदियत से मुतनफ़र हुए तो क्यों हुए, क्या मिर्ज़ा साहब की तालीम की वजह से हुए, क्या मिर्ज़ा साहब की किताबों को इनका मुताला किया इन्होंने या नहीं किया, या जमात के माहौल से, इखलाकियात से जब मुतनफ़र हुए। ये तमाम बातें हम रफ़ीक साहब की ज़बानी जानते हैं। रफ़ीक साहब, आपको खुश आमदीद कहता हूँ कि आप हमारे अहमदी और मुसलमान दोस्तों के साथ अपने हालात व वाक़यात और ख़यालात को शेयर करेंगे और ये हमें बताएंगे कि आपने अहमदियत से मुतनफ़र क्यों हुए, कितना अर्सा अहमदियत में गुजारा, मिर्ज़ा साहब की तालीम ने आपको बदला या आपको मजबूर किया कि ये तालीम ठीक नहीं छोड़ दें, या आपको माहौल ने, इस निज़ाम ने, इस ख़ानदान ने ये मुतनफ़र किया कि आप इसको छोड़ देंगे। आप बताना पसंद फरमाएंगे। अपने बारे में पहले तारफ़ करा दीजिए, उसके बारे में इस चीज़ के फरमाइए कि क्या वजह थी कि आप इस अहमदियत से मुतनफ़र हुए। एक तो सबसे पहले ये बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी याददाश्त बचपन की काफ़ी शार्प है। मुझे जब मैं 3 माह का था और मैंने अपने नाना को देखा और उसके बाद वो फौत हो गए, हम अपने वाले साहब जहाँ थे वहाँ चले गए। मुझे अभी तक उनका चेहरा जो है वो एक झलक मेरे जहन में है। तो उसके बाद जो अहमदियत के ताल्लुक से जो मैं जानता हूँ वो ये है कि मेरे वाले साहब मिलिट्री में डॉक्टर थे और इनको फौज में अंग्रेज़ों ने दूसरी जंग अजीम में समंदर पार भेजा और जब ये वापस आए तो फिर हम जब भी जलसा होता था तो जहाँ भी वाले साहब होते थे वो हम जलसा पर जाया करते थे। तो वो मेले का माहौल बहुत अच्छा लगा करता था। तो वो लेकिन ये है कि असल चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान आने के बाद, मैं जब 5वीं छठी जमात में था और मेरे वालिद साहब लाहौर छावनी के सीएमएच अस्पताल में मुतय्यन थे और उस वक्त रबवा का कोई तसव्वुर नहीं था। तो जलसा जोधामल बिल्डिंग रतन बाग में हुआ करता था और जुमा की नमाज जो है वो दिल्ली दरवाज़ा में होती थी। तो वो तब की जो याददाश्तें हैं वो मेरे जहन में बहुत महफूज है। और उस वक्त ऐसे है कि जैसे मेरा जहन जो है वो तजिया करता था और जो चीज़ें मुझे शुरू से ही वो मुझे यूं लगता था कि इनके अंदर कोई गड़बड़ है। सबसे पहले ये कि जो मेरा जो सबसे पहली याददाश्त ने मुझे धचका लगाया वो दिल्ली दरवाज़ा में एक जुमा के मौका पर मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद एक गोरे यूरोपियन को साथ खड़ा करके उसने लोगों को जोश दिलाया कि अगर तुम लोग कुर्बानियां नहीं करोगे तो अल्लाह एक और कौम को ले आएगा। और उसके बाद में नारे लगने शुरू हुए। तो उस वक्त मैं 5वीं छठी जमात में था, लेकिन उसी वक्त मुझे कुछ एहसास हो रहा था कि इसमें कुछ गड़बड़ है। ये और फिर उसके बाद जो उस शख्स के मतलब मुझे रबवा में पता लगा वो वो उससे एक मेरे जहन में एक सिलसिला शुरू हो गया कि ये जो कुछ हो रहा है ये कोशर नहीं उस बंदे का क्या नाम था? कोई आप नाम बता सकते है। हैं उस बंदे का क्या वो नाम वो था? वो शख्स जर्मन था हम्म। और उसका जर्मन कोई नाम था, उसके साथ कुंजे था और इसका फिर इस्लामी नाम अब्दुल शकूर रखा गया और ये अब्दुल शकूर कुंजे कहलाता था। अच्छा, ये तो हो गई। फिर जब आप क्या रवा में तालीम के लिए आए? हाँ, लाहौर छावनी में जब मैं 8वीं जमात मैंने पास की तो मेरे वालिद साहब ने दीनी तालीम, दीनी माहौल में
تعلیم حاصل کرنے کے لیے مجھے ربوہ بھیج دیا، ہوں، اور اس وقت وہ تعلیم الاسلام اسکول کا ربوہ میں پہلا سال تھا، اور شروع سے جو مجھے تجربات ہوئے ان سے مجھے بہت دھچکا لگتا تھا، اور میں اپسیٹ ہوتا تھا کہ یہ ابا جان تو اتنے مخلص ہیں، اور جو وہ دین کی اور اخلاقی اچھی باتیں ہمیں سکھاتے رہے ہیں، اور یہاں پر جو کچھ ہو رہا ہے یہ بالکل اس کے الٹ ہے۔ ہوں، اچھا، اس کے بعد آپ نے کیا تعلیم الاسلام کالج میں بھی تعلیم حاصل کی؟ میں نے تعلیم الاسلام ہائی اسکول سے میٹرک کیا، ہوں، اور اس کے بعد کالج وہاں آ گیا تھا، ٹی آئی کالج۔ لیکن یہ ہے کہ جو مجھے یہ خاندان کے جو افراد تھے ان کی رونق اور ان کے جو طور طریقے تھے مجھے پسند نہیں تھے، ہوں، تو یہ پرنسپل جو تھے مرزا ناصر احمد تھے، اور میں نے جب ان کو پہلی نظر میں دیکھا تو مجھے یہ کچھ اچھے نہیں لگے، تو میں نے اس وقت ایک میرے اندر بغاوت کا رنگ آ گیا تھا، میں والد صاحب کو کہتا تھا کہ میں نے اس کالج میں نہیں پڑھنا، اور ابا جان کو فالج ہوا تھا، وہ مجھے بہت کوشش کرتے تھے کہ وہ مجھے راغب کریں، اور پھر میں لاہور جا کے پڑھنا چاہتا تھا، میرے اخراجات بھی نہیں برداشت کر سکتے تھے، پھر انہوں نے مرزا ناصر سے بات کی، اور مرزا ناصر نے مجھے بلا کے وہ جیسے میں پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ وہ کیا چما چاٹی کا جو اس طرح طریقہ، اس سے مجھے راغب کرنے کی کوشش کی۔ مطلب پیار سے آپ کو دلاسا دیا، بہلایا ہاں کہ نہیں ایسی ہاں کوئی بات نہیں، آپ یہیں پر ہاں، نہیں۔ تو آپ کو کیا چیز تنگ کرتی تھی، کیا بادر کرتی، کیا ربوہ کا ماحول یا وہاں پہ کچھ اس طرح کی کوئی ایسی کیا چیزیں تھی جو آپ کو مطلب تنگ کرتی تھی؟ وہ یہ ہے کہ جب میں پہلی دفعہ ربوہ آیا ہوں ہائی اسکول میں، ہوں، تو بورڈنگ ہاؤس میں نے دیکھا کہ اخلاقی گڑبڑیں، جنسی بے راہبیاں جو تھیں وہ وہاں کا ماحول تھا۔ مطلب لڑکوں کا آپس میں، یا مطلب وہاں پہ مطلب استادوں کا، یا بڑے جو آپ کہہ لیں لوگ ہیں انصار کے ان کا، یا مولوی صاحبان کا، مطلب لڑکوں کے ساتھ؟ وہ یہ ہے کہ بورڈنگ ہاؤس میں ہوں، یہ جو ہم جنس پرستی، اس کے عام واقعات سننے میں آتے تھے۔ لڑکے آپس میں؟ جی ہاں، اچھا۔ اور دوسرے یہ ہے کہ یہ لوگ یہ جو تنظیم ہے ہوں، یہ باہر سے غیر ملکیوں کو لے کے آتے تھے، ان میں سے کئی جو تھے میرے ساتھ بورڈنگ میں تھے، ہوں، تو میں کہتا تھا کہ انہیں یہ دین کی خاطر لائے ہیں، لیکن یہ بھی جو ان کے ساتھ مل کے حرکات کر رہے ہیں، ہوں، مثلا یہ ہے کہ جو وہاں کے ربوہ کے لڑکے جو تھے ہوں، وہ ان کو جو باتیں پہلی سکھاتے تھے وہ جنسی ہوں، الفاظ ہوتے تھے، ہوں، گندے الفاظ، ہوں، اور ان کو بھی میں نے دیکھا، مثلا شمالی لینڈ سے دو تھے، اور افریقہ وہ گانا سے تھے، ہوں، اور ایک عرب بچہ تھا علی امین، ہوں، جو سیریالون سے تھا، اور میں ان سب کے بہت قریب تھا، تو وہ جو یہ سب جو تھے بد کردار تھے، میں نے دیکھا کہ یہ بھی ہومو سیکشولیٹی میں انوالو۔ مطلب جب کہہ رہے ہیں کہ یہ انوالو تھے، یہ سے کیا مراد ہے؟ میں مطلب کیا آپ ان میں سے کوئی وہ پرومیننٹ لوگ جو کہ جن کو کہ احمدی لوگ جانتے ہوں، یا سوسائٹی کے اندر احمدی جماعت کے اندر جانے پہچانے ہو، کیا وہ لوگ مطلب ان کا کچھ بتا سکتے ہیں کسی کا؟ ایک تو دیکھیے کہ استادوں میں بھی اور ہوں، مولویوں میں بھی وہاں پر یہ عام طریق تھا کہ یہ بچوں کے ساتھ گلے ملتے تھے، اور جب گلے ملتے تھے مجھے بھی جو تجربات ہوتے تھے میں دیکھتا تھا کہ اگر سب استاد نہیں، بیچ میں نیک استاد بھی تھے، ہوں، لیکن جو گڑبڑ تھے وہ آپ سے جب گلے مل رہے ہیں، اور مولویوں کی اکثریت جب گلے مل رہے ہیں تو آپ ایک دم شوق ہوتے تھے کہ یہ کیا گڑبڑ ہے، یعنی آپ کو وہ جو جسم کی سختی ہوں، سے وہ اندازہ ہو جاتا تھا، اور کہ یہ کیا اس شخص کی نیت ہے۔